हेलो गाइस, हजरत अली की हमने रीसेंट वीडियो देखी थी किस तरीके से उन्होंने साइंटिफिक डिस्कवरीज की हुई हैं, लेकिन यहाँ हम ऐसी एक वीडियो देखेंगे किस तरीके से उनकी जस्टिस ने मॉडर्न साइंस को भी हैरान कर दिया। हज़रत मौला अली के ज़माने खिलाफत के अंदर एक मुकदमा पेश हुआ। दो औरतें अभी पैदा होने वाले बच्चे जो दोनों कि ने लड़का दावा था किया। इसके साथ अदालत के अंदर हाजिर हुई और दोनों ने दावा किया कि ये बच्चा उनका है। अब आप हैं? जानते हैं कि इस ज़माने के अंदर क्योंकि मेडिकल साइंस का हाँ, कोई फिर क्या कॉन्सेप्ट हुआ? नहीं था, ना ही डीएनए टेस्ट करना दो पॉसिबल था, औरतें कह लिहाजा रही ये हैं एक फैसला बच्चा करना हमारा कि है। कौन सच बोल रही है इंतहाई मुश्किल काम था। और सबसे बड़ी बात कि दोनों औरतों की बातों के अंदर कोई वाज़ेह फ़र्क नहीं था, ना कोई गवाह था, ना कोई ज़ाहिरी अलामत और ना कोई ऐसी निशानी जो कि थोड़ा सा भी हिंट दे सके। लेकिन मौला अली शायद वो अलैहिस्सलाम ने खींचने अपनी वाला तो जहानत नहीं, वो से उस बच्चे को वक़्त के कौन अंदर जो खींचेगा, फ़ैसला क्योंकि दिया ये तो उसने ना बहुत सिर्फ फेमस इन है। औरतों को हैरत के अंदर डाल दिया बल्कि आज की मेडिकल पर साइंस पैदा भी तो किसी हैरान है एक ने कि किया होगा। आज से वही 1400 साल पहले कोई शख्स इतनी जहानत और अक्लमंदी का फ़ैसला कैसे कर सकता है। पर ये हज़रत अली दावा ने ये दोनों मामला क्यों कर सुनकर रहे दोनों हैं? औरतों से कहा कि तुम दोनों का दावा है कि ये बच्चा तुम्हारा है जबकि इनकी माँ एक ही हो सकती है। हाँ और फिर आपने इन दोनों औरतों को हुक्म दिया कि तुम दोनों अपना दूध निकालो ताकि हम इसका वज़न करें। हाँ, और जब इन दोनों औरतों ने अपना दूध का नमूना पेश किया तो इमाम अली क्यों? अलैहिस्सलाम ने दूध को तोलकर ऐलान किया कि जिस औरत के दूध का वज़न ज़्यादा है दरअसल वही बच्चे की असल माँ है, क्या? क्योंकि असल माँ का दूध बच्चे की जिस्मानी ज़रूरियात के मुताबिक होता अच्छा, है और फितरत इसको ज़्यादा बनाती है। सो जब वज़न किया गया तो एक औरत का दूध दूसरे से ज़्यादा निकला तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इसको बच्चे की माँ करार दिया और बच्चा इसको दे दिया। और आपको ये जानकर हैरत ये तो होगी कि बहुत अमेरिका शॉकिंग की है भाई। मिशिगन यूनिवर्सिटी की इस रिसर्च पर गौर करें जो कि वो ये 2014 के रियल अंदर में ऐसा जदीद होता है? साइंटिफिक वही इंस्ट्रूमेंट की मदद से खोज के बाद आज हमें हूबहू यही बता रही है कि वाकई कुदरती तौर पर इंसानी है। जिस्म बना ही ऐसा है कि माँ का दूध लड़के के लिए अलग जबकि लड़की के लिए बिल्कुल अलग से बनता है। लड़के के वो लिए बनने वाले भाई दूध के अंदर बहुत सोचो, फैट्स, उस टाइम शुगर, पता था ये चीज। न्यूट्रिएंट्स और कैलोरीज ज़्यादा होती हैं ताकि वो जिस्मानी तौर पर मजबूत बन स्ट्रेंज। सकें। और ये वाक़या शेख सदूक, शेख तौसी ने तहज़ीबुल अहकाम के अंदर और अलामा बाकिर शरीफ करशी ने हयात पर इस इमाम अली के अंदर वेट से नकल कैसे किया पता है। लगा लेकिन? और ये वही, और एक उस वाक़या टाइम हमें कैसी बताता है कि चीजों को मौला पता अली लग गई? अलैहिस्सलाम सिर्फ एक तो वो बेमिसाल दूसरी लीडर, औरत का झूठ बहादरी हाँ, और बोल रही जहानत थी। की अलामत नहीं थे बल्कि एक माहिर तबीब भी थे। और इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया वो था कि दूसरी मैं औरत इल्म ऐसे का दावा ही शहर क्यों हूँ कर और रही अली है? इसका दरवाज़ा है, यानी हकीकी अलामी और मुकम्मल इल्म मेरे पास है, मैं इल्म का मरकज़ और मंबा हूँ और अली इसका दरवाज़ा है। यानी मेरे वाह। पास मौजूद इल्म तक रसाई हासिल करने के लिए अगर कोई सही, मुस्तनद और मुकम्मल ज़रिया है तो वो अली हैं। अब इसका आसान सा मतलब ये है कि जो वही। शख्स भी अली के ज़रिए से आएगा वो इल्म के शहर यानी नबी के इल्म तक पहुँचेगा, गुमराह कभी नहीं होगा। और इसकी वजह यह है ट्रू। कि अली ना सिर्फ इल्म रखते हैं बल्कि इस इल्म को समझने और समझाने का बेहतरीन तरीका भी रखते हैं। वो मेन जरूरी होता है। अब इसी तरह से मौला वही। अली अलैहिस्सलाम के बारे में एक और वाक़या बयान जी। होता है कि एक दिन आपकी अदालत के अंदर दो मर्द अच्छा। अभी पैदा होने वाले बच्चे के साथ आते हैं और दोनों ये फिर दावा करते हैं कि ये बच्चा मेरा है और दूसरा ओले, झूठा अब है। दो मर्द आ और ये गए। दोनों ही लोग अपनी बात पर अड़े हुए थे। अब मसला ये था कि बच्चा इतना छोटा था कि खुद कुछ कहने या फिर पहचानने के काबिल नहीं था और इसके अलावा कोई गवाह या फिर माँ बाप भी मौजूद नहीं थे। अब ये ये फैसला कैसे लोगों के करा लिए तो उन्होंने? मुश्किल था लेकिन इमाम अली ने तहम्मुल और बसीरत के साथ फैसला दिया जो कि इंतहाई हैरत अंगेज़ था। इमाम अली ने हाँ। हुक्म दिया कि तुम दोनों लोग बारी बारी बच्चे को अपनी तरफ बुलाओ जैसा कि एक बाप मोहब्बत से अपने बेटे को बुलाता है। अच्छा। अब हाँ। पहला शख्स आगे बढ़ा और इसने बच्चे को प्यार से बुलाया लेकिन बच्चा इसको हल्का सा देखकर खामोश हो गया। पर हाँ। जरूरी अब नहीं दूसरा होता शख्स ना आगे हर आया और बार हो इसने जैसे ऐसा। ही बच्चे को बुलाया तो बच्चा अचानक से खुश होकर हाथ फैलाए और रेंगते हुए इसकी तरफ चल पड़ा। ओह। इमाम ओह। अली ने फरमाया कि ये बट बच्चा ये कुदरती ये तौर पर वाला तो अपने चलो मेरे बाप को को सही पहचान लग गया है रहा और है। दरअसल यही इसका असल बाप है। अब पर आप ज़रा जिसने गौर बाप करें ने तो ये पाला कोई होगा आम वो तो फैसला उसके नहीं बच्चा था उसके बल्कि पास ही वही। बच्चों के जाएगा। अंदर पैदाइशी तौर पर अपने माँ बाप की आवाज़, खुशबू और जिस्म को बट वो पहचानने की दूसरे सलाहियत होती बंदे है। कर ही और क्यों आज के रहे हैं ना दौर की ये चाइल्ड दावा? साइकोलॉजी और मेडिकल साइंस भी इस बात को तस्लीम ओ करती है। भाई, अपने बच्चे को? इसी तरह से एक औरत पर इल्ज़ाम लगा कि इसने अपने छोटे बच्चे को कत्ल कर दिया है। कुछ लोगों ने ओह। गवाही दी कि हमने औरत को बच्चे के साथ आखिरी बार देखा था और अब इस फैसले पर भी कोई वाज़ेह गवाह मौजूद नहीं था और ना ही औरत मान रही थी कि इसने बच्चे को मारा है। लेकिन लोगों का प्रेशर था कि यही औरत कातिला है और इसको सज़ा दी जाए। हाँ। इमाम अली ने इस औरत को अदालत के अंदर बुलाया और जब ये आ गई तो आपने खामोशी से खादिम को हुक्म दिया कि एक ऐसा बच्चा लाओ जो कि इस औरत के बच्चे की उम्र का हो और इसे माँ के सामने लाकर रख हम्म। दो। अब जैसे ही तो वो बच्चा औरत के करीब लाया गया तो औरत की आंखों से बेख्तियार आंसू निकल पड़े और इसने बेख्तियार बच्चे को उठाकर सीने से लगा लिया और ज़ोर ज़ोर से रोकर कहने लगी अरे कि मैंने अपने बच्चे को नहीं मारा, मैं तो इसको बचाना नहीं हो चाहती थी सकती लेकिन वो भाई। मुझसे अलग कर दिया गया।
امام علی نے یہ دیکھ کر فرمایا کہ یہ عورت ٹرو قاتلہ ٹرو نہیں ہو سکتی کیونکہ ایک ماں ہی اپنے بچے اوہ کی طرف ایسے محبت کے ساتھ لبکتی ہے، قاتلہ کبھی ایسا نہیں کرتی۔ بہت سمپل لیکن وہی طریقے بعد سے میں انہوں جب نے اور امام کیا نے مطلب قاتل کیا کا سراغ سیریسلی لگوایا تو جسٹس پتہ کو چلا کافی کہ اچھا اصل کرتے تھے قاتل وہ. واقعی کوئی اور تھا جس نے خود کو بچانے کے لیے اور عورت کو بدنام کرنے کے لیے تمام منصوبہ بنایا تھا۔ اور مولا علی علیہ السلام کی ذہانت کی وجہ سے سوسائٹی کے پریشر کے باوجود بھی کسی بے قصور کو سزا نہیں ملی۔ کیا بات ہے۔ ایک اور واقعہ بیان ہوتا ہے کہ ایک شخص وہ اچانک سے بھائی فوت ہو گیا اور اس کے چہرے اور جسم پر زہر کے آثار دکھائی دے رہے تھے، یعنی کسی نے اس کو زہر دے کر مارا تھا۔ اب کیسے پتہ اب اس لگائیں گے؟ معاملے کی چھان بین کی گئی تو پتہ چلا کہ اس نے آخری بار کسی کے ساتھ کھانا کھایا تھا اور مرنے سے پہلے اس کے آخری الفاظ یہ تھے کہ مجھے کھانے کے اندر کچھ زہریلا محسوس ہو رہا ہے۔ اب اس کیس کے اندر بھی قاتل کا کوئی واضح سراغ موجود نہیں تھا اور نہ ہی کوئی گواہ موجود تھا، لیکن امام علی نے مرنے والے شخص کے تمام گھریلو ملازمین، دوستوں اور کھانے کے وقت ساتھ موجود لوگوں کو بلا لیا اور آپ نے پوچھا کہ کیا وہ کھانا جس کو کھا کر یہ شخص مرا ہے کیا وہ ابھی بھی باقی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ جی ہاں، تھوڑا سا کھانا بچا ہوا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ سب لوگ باری اور باری جو وہی کھانا کھائیں وہی جو کہ مرنے والے نے آخری بار کھایا تھا۔ اوہ اب یہ وہی سن کر سب لوگ خاموش تھے، لیکن جیسے ہی کھانے کو قریب لایا گیا تو ایک شخص کا چہرہ پیلا پڑنے لگا اور وہ گھبرا کر پیچھے ہٹنے لگا تو امام نے فوراً فرمایا کہ یہی قاتل ہے، کیونکہ اگر یہ بے گناہ نہ ہوتا تو کھانے سے اس طرح سے نہ ڈرتا۔ ہاں، اب تفتیش کی گئی تو معلوم ہوا کہ واقعی اس شخص نے کسی ذاتی رنجش کی بنیاد پر کھانے کے اندر زہر ملا دیا تھا اور امام علی نے بنا کسی گواہ کے جبر یا کیا پھر بات تشدد ہے۔ کا سہارا لیے بغیر اس کو ایکسپوز کر دیا۔ اب اس کام کے لیے انہوں نے انسانی فطرت اور خوف کو آزمائش کا ذریعہ بنایا اور قاتل کا لاشعوری خوف ہی اس کی زبان بن حضرت گیا۔ علی کے پاس وہی اور ہمیشہ آپ کو بتاتا انٹرسٹنگ چلوں کیا کہ ویز آج ہوتے بھی یہ ہیں طریقہ چیزوں کو کار سالو کرنے کے۔ بیہیویئر سائیکالوجی اور لائی ڈیٹیکشن کے اندر استعمال ہوتا ہے۔ اب یہ اگلا واقعہ جنگ صفین کے بعد کا ہے، جب امام علی علیہ السلام اور امیر شام حضرت معاویہ کے درمیان جنگ ہوتی ہے اور جب حضرت علی کی فوج فتح کے قریب پہنچتی ہے تو معاویہ کی فوج نے قرآن نیزوں پر بلند کر کے جنگ کو روکنے کی درخواست کی۔ اب کچھ لوگوں نے یہ دیکھ کر امام علی پر دباؤ ڈالا کہ جنگ روک کر قرآن کے مطابق فیصلے پر راضی ہو جائیں، کیونکہ اللہ فرماتا ہے کہ جب مسلمانوں کے دو گروہوں کے درمیان کوئی جنگ ہو تو قرآن سے اس کا فیصلہ کرواؤ۔ ہاں، اب امام علی علیہ السلام یہ بات اچھی طرح سے جانتے تھے کہ یہ ایک چال ہے تاکہ ان کی فوج کے اندر پھوٹ پڑ جائے، لیکن اپنی فوج کی ضد کی وجہ سے آپ نے یہ ریکویسٹ قبول کر لی۔ لیکن بعد میں وہی ہوا، کیونکہ وہی لوگ جو کہ امام کو ثالثی پر مجبور کرنے والے تھے بعد میں کہنے لگے کہ آپ نے اللہ کے حکم کی بجائے انسانوں کے فیصلے کو مانا، آپ نے اوہ کفر کیا۔ یعنی ان کے مطابق اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ حق و باطل کا فیصلہ اللہ کرے گا، لیکن آپ علی نے دو انسانوں ابو موسیٰ وہی اشری وہی اور عمر بن وہی عاص کو ثالث مقرر کر کے اللہ کے حکم کو چھوڑ دیا، یعنی آپ نے کفر کیا۔ اللہ کے حکم کو چھوڑ کر انسانوں کی بات کو اہمیت دینا ان کے مطابق شرک یا کفر تھا، لہٰذا یہ گروہ خوارج کہلایا اور انہوں نے امام علی علیہ السلام کے خلاف بغاوت کر دی اور انہی لوگوں سے امام علی علیہ السلام نے جنگ نہروان بھی لڑی، ان کو شکست دی اور ان کے جنازوں پر کہا کہ ان کو برا مت کہو کیونکہ ان کو قرآن کی تعویل کی غلطی لگی ہے، شاندار. لیکن یہ پھر بھی ہمارے بھائی ہیں۔ اس وقت واو، خوارج کے اعتراض پر مولا علی نے ایسا جواب دیا جو کہ آج بھی انسانوں کی عقل کو دنگ کر دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ قرآن صرف ایک کاغذ ہے، اس کے اندر لکھے ہوئے الفاظ خود نہیں بول سکتے اور قرآن کو انسان ہی سمجھتا ہے، اور میں وہ ہوں جو کہ اس قرآن کی صحیح تفسیر اور اس کا مطلب جانتا ہوں۔ کیا بات ناج ہے۔ البلاغہ خطبہ 18 سے 124۔ اور بالکل قرآن پاک کے اسی علم اور سیریسلی تفسیر کو یار جاننے کی وجہ سے بہت ہی اللہ کے انٹیلیجنٹ رسول نے آپ کے بہت بارے میں فرمایا انٹیلیجنٹ ہے تھا کہ علی علم کا دروازہ ہے۔ سیریسلی. جس کسی کو بھی قرآن پاک کا مطلب سمجھنا ہے وہ علی سے بہتر ان کو کوئی نہیں بتا سکتا۔ سیریسلی یار بہت ہی کمال کی ویڈیو تھی اور اس سے ہم لوگوں کو بہت چیزیں پتہ چلے کہ کیسے پہلے جو ایک عورت آئی وہ اس نے بول دیا کہ بھائی یہ میرا بچہ ہے میرا بچہ ہے، پھر دوسرا آدمی آیا اس نے بھی یہ بولا میرا پر مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آئی کہ بھائی یہ لوگ ایسے اچانک سے دوسرے کے بچے کے لیے خود کو کیوں دعویٰ کر رہے تھے یہ میرا اور پھر تیسری میں یہ ہوا کہ کیسے ایک لڑکی آتی ہے نا، وہ ایک ماں ہوتی ہے، وہ بولا جاتا ہے کہ اس نے ہی اپنے بچے کو مارا ہے، پھر وہ کرتا ہے دعویٰ کہ نہیں بھائی انہوں نے نہیں مارا ہے، تو وہ بہت سمپل طریقے سے جسٹس کرتے تھے، یہ تو ہم لوگوں کو پتہ لگا، اور حضرت علی کا یہ بھی ہم لوگوں کو پتہ لگا کہ کیسے ان کو قرآن کی نالج تھی بہت زیادہ، اور پروفٹ محمد بھی اس چیز کو مانتے تھے، تو کافی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیو تھی۔ وہی حضرت علی نے جس طریقے سے ساری چیزیں سالو کی تھی وہ بہت ایک دم کامن ٹرمس میں کی تھی اور لے مین ٹرمس میں کی تھی تاکہ لوگوں کو بھی سمجھ آئے، اینڈ ساتھ میں ان دی اینڈ وہ پروو رائٹ ہی ہوتے تھے، ایسا نہیں تھا کہ کوئی ان کا غلط نکل آیا ہو یا پھر انہوں نے کوئی کسی کے ساتھ کچھ غلط کر دیا ہو، جیسے ایون وہ 2 فادرز والا تھا تب مجھے بھی لگ رہا تھا کہ یہ کیسے پروو کریں گے، اور باقی ایسے بچہ تو کہیں نہ کہیں جو پیدائش ہوتا ہے اس کے ساتھ رہتا ہے اس کے ساتھ کہیں نہ کہیں جا سکتا ہے، لیکن بعد میں وہ پروو بھی ہوا کہ نہیں وہ اسی کا ہی بچہ تھا، تو اس طریقے سے انہوں نے سالو کیا کہ ہمیشہ سب لوگ ان کے مطلب واہواہی کرتے رہ جاتے تھے۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، تو اسے لائک کرتے جائے، کمنٹ کرتے جائے، شیئر کرتے جائے اور سبسکرائب کرتے جائیے، بائے۔ بائے۔